अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू स्पोर्ट्स रूम। मैं हूं आपका मेज़बान नजीब उल हसनैन। 2025 अपने इख्तिताम की तरफ है। इस वक्त तकरीबन ये एक महीने का गैप है पाकिस्तान टीम की तमाम फॉर्मेट्स की 2025 की सीरीज़ तमाम क्रिकेट मुकम्मल हो चुकी है। टेस्ट, T20, वनडे सब में हमारी क्या कारकर्दगी रही है, उस हवाले से एक रिपोर्ट तैयार की है। आइए आपको वो दिखाते हैं। साल 2025 में पाकिस्तानी क्रिकेट टीम कोई बड़ी ट्रॉफी ना जीत सकी। टेस्ट क्रिकेट में पाकिस्तान ने होम सीरीज जीतने का मौका गंवाया। 2 टेस्ट सीरीज खेली, दोनों बराबर हुई। मजमूई तौर पर 5 टेस्ट में से सिर्फ 2 जीते। वनडे में रवा साल ड्राउना ख्वाब साबित हुआ। ट्राई सीरीज हारे, होम ग्राउंड पर चैंपियंस ट्रॉफी में कोई मैच न जीत सके। अवे सीरीज में भी शिकस्त मुकद्दर बनी। साल भर में 17 एक रोजा मैचेस खेले, जिसमें 10 हारे, सिर्फ 7 जीत सके। न्यूजीलैंड से 6 मैचेस खेले, 6 बार शिकस्त खाई। T20 में सूरत हाल बेहतर रही। पाकिस्तान ने साल में सबसे ज्यादा मैचेस जीतने का रिकॉर्ड बनाया। 34 मैचेस खेले, जिसमें से 21 में फतह समेटी। 2 ट्राई सीरीज जीती। होम पर बांग्लादेश, जनूबी अफ्रीका, श्रीलंका और जिम्बाब्वे को हराया। लेकिन पाकिस्तानी टीम मुख्तसर फॉर्मेट में भी न्यूजीलैंड से ना जीत पाई। अवे सीरीज में कीवीज से शिकस्त खाई। एशिया कप में भारत ने 3 बार शिकस्त से दोचार किया। एशिया कप की ट्रॉफी भी हाथ से गई। जी, आज प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करेंगे फॉर्मर फास्ट बॉलर अब्दुल रऊफ। रऊफ, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। जी वालेकुम सलाम। रऊफ, आज क्योंकि अब इस महीने, जैसे मैंने शुरू में कहा, पाकिस्तान की क्रिकेट को एक ब्रेक मिला है। एक लंबा सीज़न जो है वो ख़त्म हुआ है और कुछ वक्त है में ये ख़ास टाइम है कि जिसमें हम एनालाइज कर सकते हैं कि इस साल में हमारी क्रिकेट में कारकर्दगी कैसी रही, हमने क्या खोया, क्या पाया। तो खोने को तो बहुत कुछ है, पाना हमने कुछ इस साल के एंड में शुरू किया है, वो भी T20 फॉर्मेट में। तो शुरुआत, जैसे कि स्टैट्स आपके सामने स्क्रीन पर भी आ जाएंगे। अगर वनडे की बात करें 2025 में, तो 17 मैचेस हमने खेले हैं, जिसमें से 7 जीते हैं, 10 हारे हैं। और इसमें जो सबसे परेशानी की बात थी वो थी होम में चैंपियंस ट्रॉफी होना। एक ऐसा इवेंट जो कि जिसकी मेज़बानी करना पाकिस्तान के लिए बड़े एजाज़ की बात थी, और उसमें हमारी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं रही, मोस्टली बिकॉज वो जो हमारा रिजिड एटीट्यूड था टुवर्ड्स सिलेक्शन इन दैट इवेंट। क्या कहेंगे? बिल्कुल ठीक निशानदेही आपने की है। बेसिकली इशू ही यही है कि हमें जो एक तो हमारी कोई प्रोसेस नहीं है, फिर प्लानिंग नहीं है, फिर हमारा विजन नहीं है कि हमने किस प्लेयर को खिलाना है, किसको सिलेक्ट किया, उसको किस फॉर्मेट के लिए सिलेक्ट किया है, जिसको निकाला उसको क्यों निकाला है। मसलन कि हमने कई ऐसे प्लेयर्स थे जिनको पिछले 4-5 साल रिटेन किया था, साथ रखा था डोमेस्टिक से, मगर उनको बिल्कुल साइडलाइन कर दिया गया। और फिर वो प्लेयर्स थे, आपको पता है कि जिस तरह हम लास्ट वर्ल्ड कप आ रहे थे इंडिया में जो हुआ था 50 ओवर का वर्ल्ड कप, उसमें हमारे जो मेजॉरिटी ऑफ द प्लेयर्स थे वो परफॉर्म करने में नाकाम रहे। हमारे जो स्पिनर्स थे वो इंडिया की जो स्पिन फ्रेंडली पिचेस थी उनमें अपना कोटा मुकम्मल करने में नाकाम रहे। हमारे फास्ट बॉलर्स बाहर हो गए। फिर उससे पहले जो एशिया कप हुआ था उसमें भी यही पोजीशन थी। फिर उसके बाद जो वर्ल्ड कप अमेरिका में हुआ था उसमें आप पहले राउंड में अमेरिका जैसी नोवार टीम से आ रहे हैं, फिर इंडिया से हार गए। अब इशू वहाँ से शुरू होता है कि वो जो प्लेयर थे जो पिछले 4-5 साल से पाकिस्तान टीम को लॉकडाउन कर रहे थे, बेसिकली जो गैरी क्रिस्टन थे वो उनके पास एक क्लियर रोड मैप था, प्लान था। वो जानते थे कि किसको क्यों खिलाया जा रहा है और किसको निकालना है, आगे हमने लॉन्ग टर्म प्लानिंग क्या करनी है, मगर उनको साइडलाइन कर दिया गया। फिर कोचेस हमने लाए हैं, बार बार एक्सपेरिमेंट किए हैं, उसका नज़ला गिरा। चैंपियन ट्रॉफी में हम 4 दिन में जो हम होस्ट कर रहे थे हम बाहर हो गए। हमें फिर वही प्लेयर खिलाने पड़े जो हमें पीछे काफ़ी अरसे से जो हमारे डाउनफॉल के रिस्पॉन्सिबल थे। फिर हमने उनको निकाल दिया। फिर हम दोबारा एशिया कप में चले गए। उसमें आपके सामने के एक जो टॉप टियर टीम इंडिया की थी, उसके साथ हमारे 2 मैचेस हुए, हम दोनों मैचेस हार गए। फिर आगे वेस्ट इंडीज़ की जो सीरीज़ थी उसमें वेस्ट इंडीज़ हमें यहाँ पे एक टेस्ट मैच हरा के चली गई। फिर हम वेस्ट इंडीज़ से वनडे सीरीज़ भी हार गए। फिर हम साउथ अफ्रीका से एक टेस्ट तो जीत गया जिसमें बुमा या महाराज नहीं खेल रहे थे, मगर जैसे ही दूसरे टेस्ट में महाराज वापस आए हम 1 साइडेड वो टेस्ट मैच भी हार गए। तो फिर उसके बाद अभी T20 में आप कह सकते हैं कि जो एसोसिएट टीम है या बॉटम की टीम है उनके खिलाफ हमारी परफॉर्मेंस जो थी वो बेहतर रही है। ठीक है, हम इंटरनेशनल जो अरीना है उस पर हमें कदम जमाने के मौके मिल गए हैं, हम थोड़ा सा एक विनिंग मोमेंटम हमें बना है, शायद जो आगे हमारी मदद करें, मगर जो अच्छी टॉप टीमें थी उनके खिलाफ हमारी परफॉर्मेंस मुकम्मल डिजास्टर का शिकार रही है। और इस वक्त बात कर रहे हैं हम रऊफ से, और रऊफ पूरा एनालिसिस कर रहे थे अपना कि क्या क्या हम किस तरह से हारे। लेकिन रऊफ, T20 में हमारी कारकर्दगी अच्छी है, ऑल्दो हमें ऑब्वियसली ये भी देखना होगा कि हम बड़ी टीमों के साथ नहीं खेले हैं, बट जिस तरह से हम खेल रहे हैं वो मैटर करता है। और आगे
T20 वर्ल्ड कप आ रहा है, कैसा देखते हैं? देखिए उसमें आप एडवांटेज ये कह सकते हैं कि एक तो एशियन कंडीशन में या श्रीलंका में आपको सारे मैचेस वहाँ पे खेलने होंगे, तो ऑलमोस्ट आप यूएई में भी खेले थे लास्ट एशिया कप, उसके बाद आप पाकिस्तान की जो सीरीज़ है उसमें भी आपकी स्पिन पिचेस पर तैयारी अच्छी है, तो श्रीलंका की जो पिचेस है वो भी इससे मिलती जुलती हैं। तो ये आप कह सकते हैं कि जो हमारा कम्बिनेशन है या जो हमारा मोमेंटम या रिदम बना है वो डेफिनेट हमें कुछ ना कुछ वहाँ पे फ़ायदा पहुँचाएगा, क्योंकि जो पहला राउंड है उसमें जो हमारा इतने टफ कंपोनेंट में नहीं है, स्वाई इंडिया के आपको यूएसए से खेलना है, नमीबिया से खेलना है या आपको नेदरलैंड से खेलना है, तो मेरा नहीं ख्याल कि हमें कोई इतना ज़्यादा कोई वहाँ पे मुश्किलात का शिकार होना पड़ेगा। देखिए श्रीलंका की कंडीशन तो हमें बहुत ज़्यादा रूफ सूट करती है, लेकिन वहाँ एक अपोनेंट हमारा हमेशा ये रहता है कि बारिश हो सकती है। अगर आप एक आध अपना कोई मिनोस के खिलाफ मैच बारिश की नज़र हो गया तो वो परेशानी नहीं हो जाएगी? बिल्कुल, ये आप देखें कि ये तो डेफिनेट हो सकता है, और इससे कई दफ़ा आपको याद है 92 में जो इंग्लैंड की टीम बाहर हो गई थी, साउथ अफ्रीका की टीम बाहर हो गई थी, उसके बाद आगे जो वर्ल्ड कप आने वाले थे हुए थे उसमें भी काफ़ी टीमें इस तरह शिकार रही हैं। तो ये तो एक डेफिनेट श्रीलंका में एक फैक्टर रहेगा, तो इसलिए हमें ये कोशिश करनी होगी कि हमारे जो शुरू में जो मैचेस हैं उसमें हम रिजल्ट प्रोड्यूस करें और हमें बारिश का इंतजार ना करना पड़े, क्योंकि देखिए आगे जो ग्रुप डी है उसमें भी बड़े टफ हैं मैचेस हैं, अफगानिस्तान है, ऑस्ट्रेलिया, साउथ अफ्रीका है, बाकी टीमें हैं, इनको भी मेरा ख्याल है कि वो एक इक्वली एक सिनेरियो होगा जो सबके लिए एक जैसा ही होगा। अच्छा, जो करंट ट्राई सीरीज हुई है रऊफ, उसमें जो टॉप परफॉर्मर्स हैं थोड़ा सा उन पे बात करते हैं और उनको देखते हुए आपको टीम कितनी सेटल लगती है उसका थोड़ा सा अंदाज़ा हो जाएगा। तो अगर हम ये T20 ट्राई सीरीज़ के टॉप 5 बैटर्स पर नज़र डालें तो उसमें साहबजादा फरहान टॉप पर हैं, ये स्क्रीन पर भी आ जाएगा, जिनके 5 मैचेस में 191 रन्स हैं, 47 की एवरेज है, 146 का स्ट्राइक रेट है। बाबर आजम दूसरे नंबर पे हैं, अगेन स्ट्राइक रेट थोड़ा कम है लेकिन चलो उनसे रन्स हुए इस सीरीज़ में। साइम अयूब तीसरे नंबर पर हैं, फिर आगा सलमान, उस्मान खान, ये सब आ जाते हैं। साहबजादा फरहान को लेके हमने बहुत बार इस पे बात भी की है रऊफ कि ये अच्छी हिटिंग कर सकते हैं, तेज़ खेल सकते हैं, लेकिन उसके बाद वो फिर कुछ डॉट बॉल्स खेलते हैं, अपने रन रेट को खुद ही ख़राब कर देते हैं, अपने स्ट्राइक रेट को खुद ही ख़राब कर देते हैं। इस बार इन्होंने बड़ा हेल्दी स्ट्राइक रेट से खेला है, कैसा देखते हैं? देखिए इसमें तो कोई डाउट नहीं है, जो साहबजादा फरहान है उनमें टैलेंट भी है, पोटेंशियल भी है, एक्सपीरियंस भी उनके पास है, और वो डोमेस्टिक क्रिकेट की भी परफॉर्मर है और फर्स्ट क्लास क्रिकेट भी खेले हैं। तो हमें उनसे बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन है, क्योंकि अब उनको काफ़ी ज़्यादा टाइम मिल गया इंटरनेशनल लेवल पे अपना कदम जमाने में। तो हमारी एक्सपेक्टेशन एज ए सीनियर प्लेयर और एज ए वेल स्टेब्लिश प्लेयर उनसे ये है कि वो 4 डायमेंशन शॉट चारों तरफ वो खेलें और हर तरफ स्कोर करें, जिस तरह टॉप प्लेयर्स, टॉप अच्छी टीमों के प्लेयर्स करते हैं। मगर अभी तक देखा है कि वो भी एक ही साइड पे एक 1 डायमेंशन शॉट्स खेलना ज़्यादा खेलते हैं, जिसकी वजह से जब थोड़ा सा जो अपने बॉलर्स हैं वो अपनी लेंथ को चेंज करते हैं तो उनको परेशानी का सामना करना पड़ता है। तो जब आप अगर वर्ल्ड कप में जाते हैं और सेकंड राउंड में आपको अच्छी टीमों के खिलाफ मैचेस होते हैं तो वो तो पूरा होमवर्क करके आएंगे आपकी टेक्निक के ऊपर, तो वहाँ पे फिर थोड़ा सा आपको मुश्किलात का शिकार हो सकते हैं। साइम अयूब भी इसी तरह, वो भी बहुत अच्छे प्लेयर हैं, उनका भी यही प्रॉब्लम है कि वो भी एक साइड पे ही ज़्यादातर फोकस करते हैं, और फिर बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि 25 या 30 रन करने के बाद वो अपनी विकेट गंवा देते हैं। हालांकि जो अच्छे प्लेयर हैं वो 25-30 रन के बाद अपनी इनिंग को मज़ीद बिल्ड करते हैं और अपनी टीम की जो सक्सेस है उसको फॉलो करते हैं और उसमें पार्टिसिपेट करते हैं। मगर हमारे ये जो प्लेयर हैं वो पार्टिसिपेट नहीं कर रहे, अपना 20-30 रन करते हैं और फिर शॉट मार के आउट होकर चले जाते हैं। तो ये चीज़ें मेरा ख्याल है कि हमें देखनी होंगी वर्ल्ड कप से पहले। कंसिडरिंग कि अगेन वर्ल्ड कप इज इन श्रीलंका, तो हमें तो वो वहाँ पे तो जो मैचेस होंगे वो 140-150 अक्सर विनिंग स्कोर होता है, तो हमारी टीम को तो ये सब भी सूट करता है ना, इस तरह का स्कोर। जी एग्जैक्टली, और देखें कि उसमें क्योंकि स्पिनर्स को ज़्यादा जो पिचें हैं वो सूट करती हैं, तो उसमें स्कोर भी इतना ज़्यादा 140, 135, 140, तो ये मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान के लिए, मैंने पहले भी आपको कहा कि पाकिस्तान को ये जो कंडीशन है श्रीलंका की वो सबसे ज़्यादा सूट करती है। मगर उसमें फिर हमें एक और चीज़ देखनी पड़ेगी कि हमें
جو اپنی جو ٹیم سلیکشن ہے یا جو پچ کو ریڈ کرنا اس پروسیس کو بہتر کرنا پڑے گا، جس کی وجہ سے ہمیں ایشیا کپ میں سفر کرنا پڑا تھا اور اس سے پہلے چیمپئن ٹرافی میں سفر کرنا پڑا تھا۔ ہمارے پاس پلیئر ہوتے ہیں مگر ہم آئیڈیلی جو پچ ہے اس کے بیہیویئر کے مطابق ہم بعض دفعہ اپنی ٹیم سلیکشن نہیں کرتے، جس کا ہمیں بڑا برا خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ بڑی میجر چیز ہے جس کو ہمیں دیکھنا پڑے گا۔ بالکل دیکھنا پڑے گا۔ ابھی ہم نے بیٹنگ پہ بات کی تو ٹاپ 5 بالرز بھی آپ کے سامنے اسکرین پر آ جائیں گے، جس میں نواز سب سے ٹاپ۔ محمد نواز نے 5 میچز میں 10 وکٹیں لی ہیں، 5.6 کی اکانومی کے ساتھ، 3 for 16 ان کا بیسٹ بالنگ فگر ہے۔ نواز مجھے لگتا ہے کہ اگر پاکستان کی پلینگ 11 لکھا جائے تو سب سے پہلے انہی کا نام آتا ہے۔ دوسرے نمبر پر ابرار ہیں جنہوں نے 4 میچز میں 6 وکٹیں لی ہیں۔ عثمان طارق، آئی ایم اسٹل سرپرائز کہ ایک بندہ ہیٹرک کرتا ہے اور اس کے بعد آپ بٹھا دیتے ہیں، مزید کانفیڈنس دینے کی بجائے آپ اس کو ریسٹ کراتے ہیں۔ سلمان مرزا اور شاہین شاہ آفریدی بھی اس لسٹ میں شامل ہیں۔ تو رؤوف، کیا سمجھتے ہیں آپ بالنگ کا ڈپارٹمنٹ اور اسپیشلی اسپن بالنگ تو کافی سیٹلڈ ہے ہماری؟ دیکھیے میں آپ کو اس کی ایک ایگزامپل دیتا ہوں۔ ایشیا کپ میں 2 میچز انڈیا کے خلاف کھیلے ہیں، تو اب میں کمپیریزن تو اپنا ٹاپ ٹیموں کے خلاف کروں گا، کیونکہ میں پاکستان کو ٹاپ ٹیموں میں کنسیڈر کرتا ہوں۔ میں ان کا کمپیریزن کسی بھی ایسوسیٹ ٹیم یا جو باٹم کی ٹیم ہے ان کے ساتھ نہیں کروں گا، کیونکہ ہم نے اگر ورلڈ کپ میں پوزیشن لینی ہے تو ہمیں ٹاپ ٹیئر ٹیموں کے ساتھ ہمیں اپنے آپ کو کمپیئر کرنا پڑے گا۔ اب دیکھیں انڈیا کے خلاف ایشیا کپ میں ہم نے 2 میچز کھیلے ہیں، 2 میچز میں مجھے بتائیں نواز نے کتنے اوور کیے ہیں یا ابرار کس حد تک سکسیسفل رہے ہیں ان 2 میچز میں؟ تو یہ ایک بہت بڑا کوسچن مارک ہے۔ پھر جو دوسرے سپنر ہیں، جس طرح آپ نے فیصل اکرم کی بات کی ہے یا آپ نے عثمان کی بات کی ہے، ان کا ایکشن آلریڈی ایک ہو چکا ہوا ہے رپورٹ، تو آپ اس کو اتنے بڑے ایونٹ میں، میرا نہیں خیال کہ جو آپ نے بات کی ہیٹرک کے بعد کیوں بٹھایا ہے، کیونکہ وہ ان کے ورلڈ کپ پلان کا حصہ نہیں ہوں گے، کیونکہ وہ اتنا بڑا پاکستان کرکٹ بورڈ چانس وہاں پہ نہیں لے سکتا کہ بڑا سیٹ اپ ہوگا اگر وہاں پہ ان کے ایکشن کو کچھ ہو گیا۔ ڈیفینیٹ ان کو دوسری ٹیموں کے خلاف وہ چانسز دیتے رہیں گے یا بائیلیٹرل سیریز میں۔ مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ ورلڈ کپ میں لے کے تو جائیں گے۔ دیکھیں اگر شاداب خان بھی ابھی تک ان کی لسٹ میں ہے، کیونکہ وہ سینٹرل کانٹریکٹ کی سی کیٹیگری میں شامل ہیں، اور جو آپ کو پتہ ہے جولائی میں سینٹرل کانٹریکٹ اناؤنس ہوئے تھے، ابھی دسمبر آ گیا، 6 مہینے ہو گئے ہیں، تو ابھی تک ان کی فٹنس بحال نہیں ہوئی، مگر اس کے باوجود وہ سینٹرل کانٹریکٹ کے پورے پیسے بھی لے رہے ہیں اور سینٹرل کانٹریکٹ میں بھی شامل ہیں۔ کپتان نے بھی ایک آفٹر میچ یہ کہہ دیا کہ وہ اگر آ جاتے ہیں تو بڑی اچھی بات ہے۔ آئی مین آلریڈی اتنے اسپنرز ہیں اور اوپر سے پھر ان کا یہ اسٹیٹمنٹ آنا، تو جو باقی اس وقت کھیل رہے ہیں ان کے لیے تو تھوڑا پریشانی کی بات نہیں ہوگی کہ ہم پرفارمنس دے رہے ہیں اور پھر بھی یہ باتیں چل رہی ہیں؟ دیکھیں ڈیفینیٹ ہوتی ہے، morale آپ کا ڈاؤن ہوتا ہے، مگر ایشو وہی ہے کہ دیکھیں کہ یہ جو محمد نواز ہیں، ٹھیک ہے ان کی سری لنکا کے خلاف زمبابوے یا ایسوسیٹ ٹیم کے خلاف بہت اچھی پرفارمنس رہی ہے، مگر آپ دیکھیں یہ 3-4 ورلڈ کپ کھیل چکے ہیں۔ یہ جو انڈیا میں ورلڈ کپ ہوا تھا وہاں پہ ان سے کوٹا مکمل نہیں ہوا، جو ہم امریکہ میں T20 ورلڈ کپ کھیلے اس میں ان سے بالنگ نہیں ہوئی، چیمپئن ٹرافی میں نہیں ہوئی، لاسٹ ایشیا کپ میں 2 انڈیا کے خلاف میچز ہوئے اس میں ان سے بالنگ نہیں ہوئی۔ ابرار کا بھی یہی ہے کہ وہ فنگر بالر ہیں، فنگر بالر کی بعض دفعہ جب بال پڑتی ہے لائن پہ تو وہ بہت زیادہ سکسیسفل ہوتا ہے، کسی بھی ٹیم کو وہ ناک آؤٹ کر سکتا ہے، مگر جب ان کا ڈے نہ ہو تو وہاں اچھی ٹیموں کے خلاف تو پھر آپ کیا کریں گے؟ تو اس میں ہمیں 1-2 ریگولر سپنر اور ڈومیسٹک میں سے نکال کے جو ان کی پوری بالنگ کی کوائل مکمل ہے، یہاں پہ میں اس کو سمجھا تو وہ ہمیں ساتھ رکھنا ضروری ہے۔ صحیح ہے، ٹھیک ہے، یہاں وقت ہو گیا ایک بریک کا، ڈسکشن کو آگے بڑھا، ساتھ رہیے۔ Glad to have you back once again to Sports Room. اور بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے پاکستان ٹیم کی اس سال میں ٹیسٹ، ون ڈے اور T20 میں کارکردگی، اور T20 ورلڈ کپ کے لیے ہماری ٹیم کہاں سٹینڈ کرتی ہے۔ ابھی ڈومیسٹک کرکٹ کی طرف بڑھتے ہیں، جہاں ڈومیسٹک کرکٹ کا سلطان بننے کا مشن کراچی اور سیالکوٹ کے درمیان میچ جاری ہے، اور کراچی ریجن بلوز نے 340 رن کا سکور کیا، جس کے جواب میں آج کے دن کے اختتام تک سیالکوٹ کا سکور تھا 235 اور ان کے 6 کھلاڑی آؤٹ تھے۔ کیسا دیکھ رہے ہیں رؤوف یہ مقابلہ دونوں ٹیموں کے درمیان؟ دیکھیے کمپٹیشن تو اچھا ہے یہ، اور اس میں دونوں طرف سے کافی اچھے پلیئرز کھیل رہے ہیں۔ ایک طرف سے شان مسعود جو پاکستان کے ٹیسٹ کیپٹن ہے وہ پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں، دوسری طرف سے جو پاکستان کے اچھے بالرز ہیں محمد علی، حسن علی ہیں، وہ اس میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں۔
محمد حسنین کھیل رہے ہیں تو ایک بڑا ہیلتھی کمپٹیشن ہے، اس میں ینگسٹرز کے لیے بھی بڑا چانس ہے اس میں سیکھنے کا جو اپنے سینئر پلیئرز ہیں. مگر ایک میرا اس میں کنسرن یہ ہے کہ دیکھیں جب آپ ریجنل کرکٹ کرواتے ہیں تو اس میں جو پلیئر جس ریجن کا ہوتا ہے اگر وہ اس ریجن سے ہی پارٹیسپیٹ کرے تو اس ریجن کے لیے فخر کی باعث بنتا ہے اور وہاں پہ موٹیویشن ملتی ہے، ینگسٹرز کو بھی اس ریجن کو بھی فلورش ہونے کا موقع ملتا ہے اور اس ریجن کا ایک نام بھی بنتا ہے. اب سیالکوٹ سے محمد عباس ہیں، وہ جا کے لاہور سے کھیل رہے ہیں، حسنین حیدرآباد سے ہیں، وہ کسی اور طرف سے جا کے کھیل رہے ہیں. تو اس طریقے سے آپ کمپٹیشن فرسٹ کلاس کرکٹ میں نہیں لا سکتے، نہ آپ ریجنز کو پروموٹ کر سکتے ہیں. آپ نے اگر پورا جو سسٹم ہے اس کو سینٹرلائز کیا ہوا ہے تو پھر اگر 50 سال سے آپ کے ہاتھ میں آپ نے سینٹرلائز نہیں کیا ہوا ہے تو پھر سینٹرلائز طریقے سے اچھے طریقے سے چلائے نا، پھر امپاور کرے ریجنز کو، ڈسٹرکٹ کو، ان ایریاز کو. اگر میں ملتان سے ہوں، میں ملتان سے کھیلتا رہا ہوں، انضمام ملتان سے، وقار یونس ملتان سے ہے، تو آپ میں سے 3 جا کے ایک کراچی سے کھیل رہا ہو، ایک سیالکوٹ سے کھیل رہا ہو، ایک لاہور سے کھیل رہا ہو، تو کیا کمپٹیشن رہ جائے گا؟ ہمارے ملتان میں کیا لیسن ملے گا بچوں کو؟ وہ کیا سیکھیں گے اور ان کو پروموشن کا کیا موقع ملے گا وہاں پہ؟ تو یہ چیزیں ایک میرا کنسرن ہے پاکستان کرکٹ بورڈ کو. یہ ایک ویلڈ پوائنٹ ہے جو آپ نے ریز کیا. قائد اعظم ٹرافی کے پوائنٹس ٹیبل پر بھی نظر ڈالتے ہیں. اب تک کی جو فائنل میں پہنچنے کی پرفارمنس تھی تمام ٹیموں کی وہ بھی آپ کے سامنے آ جائے گی. کراچی بلوز آن ٹاپ، جو 9 میں سے 5 میچ جیتے، 2 ہارے اور 161 پوائنٹس، یہ نیٹ رن ریٹ بھی ساتھ آ رہا ہے. سیالکوٹ آپ دیکھ لیں 9 میں سے 5، 1 میچ ہارا، اور یہ ہے سچویشن. اور ابھی دونوں کا مقابلہ بہت ہی شاندار چل رہا ہے. یہ ہم بار بار کہتے ہیں کہ ہمیں جو ہے وہ اپنی ڈومیسٹک کرکٹ کو امپورٹنس دینی چاہیے. کیا اس کو اس صحیح ڈائریکشن میں جا رہی ہے اس وقت یہ میچ دیکھتے ہوئے، یہ پورا سینیریو دیکھتے ہوئے؟ رؤف کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے ایک تو بیسک یہ جو میں نے آپ کو پوائنٹ دیا یہ مسٹ امپلیمنٹ ہونا چاہیے. اس کے بغیر آپ کمپٹیشن لا ہی نہیں سکتے. پھر آپ کو دیکھیں کہ جو پاورفل ریجن ہے جو گورننگ بورڈ میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ ٹاپ کلاس پلیئر جو ہیں، کیونکہ جو پہلے 5 پہ آئیں گے ان کا بندہ ہی گورننگ بورڈ کا رکن بنے گا، وہ گورننگ بورڈ میں آئیں گے. تو جب آپ پاورفل ہیں تو آپ اچھے پلیئر اپنی ٹیموں میں لے کر چلے جائیں گے تو آپ پھر پہلے 5 میں فنش کریں گے تو نہ آپ پروڈکشن کریں گے نہ آپ ڈیولپمنٹ کریں گے، اس کے باوجود آپ گورننگ بورڈ کی سیٹوں کے مزے لیں گے. تو اس طرح ایک تو یہ چیز ہونی چاہیے. دوسرا جو بال کا ایشو ہے وہ بھی ختم کرنا پڑے گا، کیونکہ یہ ڈیوک کا بال ہے، اس کی جو سیم ہے وہ بہت نکلی ہوئی ہے. جو آپ کوکا بورا دیکھیں 1.5 ملی میٹر سے 2 ملی میٹر تک اس کی سیم، اس کا جو ہوتا ہے سیم ہوتی ہے وہ اندر کی طرف ہوتی ہے، مشین سٹچ ہوتی ہے. تو اس کی 2.0 سے 2.5 ملی میٹر تک اوپر ہوتی ہے. اور آپ دسمبر میں میچز کروا رہے ہیں جب نیچے ڈمپنس ہے، موئسچر ہے، تو وہ ایک ڈیفینیٹ بہت زیادہ سپورٹنگ چیز چلی جائے گی فاسٹ بالرز کے لیے. تو اس میں بھی تھوڑا سا اس کو میرا خیال ہے ان چیزوں پہ بھی غور کرنا بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ عبدالرؤف، ہمارے ساتھ تمام ایشوز پہ اپنا اوپینین شیئر کر رہے تھے. آج کے پروگرام میں بس اتنا ہی. دیجیے اپنے میزبان نجیب الحسنین کو اجازت. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.